निचले फ्लोर पर मामूल की गहमा गहमी थी। हर जानिब से फ़ोन की घंटियां सुनाई दे रही थी। फाइल्स हाथों में लिए आते जाते गार्ड्स कान में ब्लूटूथ लगाए एक दूसरे से मुस्तकिल राब्ता रखे हुए और बैक वक्त मुख्तलिफ केसेस पर तहकीक करते हुए वह सब दिन के मसरूफ़ तरीन वक्त में सफ़र कर रहे थे। यासिर अपने कैबिन में विराजमान जूलिया की फ़ाइल को देख रहा था। फिर इसने सेलिना की फ़ाइल उठा ली। वो कई लम्हात तक वर्किरदानी करता रहा था। सेलिना के शुरू से लेकर अब तक के प्रोजेक्ट्स, इसके नाम पर लोगों के साथ काम करने की फहरिस्त, आखिर में इसका स्कैंडल, जिसके बाद इसे कहीं से भी काम नहीं मिला था। इसकी आंखें हर एक तफसील स्कैन करती जा रही थी। लैपटॉप पर मसरूफ साहिर ने इस पर एक खफीफ सी निगाह डाली। क्या हुआ? कहाँ स्टिक हो गए हो? इसने फाइल सामने टेबल पर डाल दी। फिर नफ़ी में सर हिलाया। ये केस इतना सीधा नहीं है जितना सबको लग रहा है। इसके कहने पर साहिर की चलती उंगलियां लम्हे पर को रुकी थी। इसने आंखें फेर कर इसे देखा था। क्या मतलब? क्या मारिया हसन ने नहीं भेजा इस स्टॉकर को? केस के हवाले से कुछ मालूमात इसे भी थी। यासिर ने गहरा सांस लिया और फिर सर कुर्सी की पुश्त पर रखा। इसकी आंखें पुरसोच अंदाज में सिकुड़ी हुई थी। स्टॉकर को पकड़ना मुश्किल नहीं है और मुझे यकीन है कि इसे मारिया ने ही भेजा होगा। लेकिन जो हमला आवर मैंने लिफ्ट में पकड़ा था वो हमला आवर कोई और था। और इसकी आखिरी बात पर साहिर चौंका था। मतलब इसे किसी और ने भेजा था? इसके पूछने पर यासिर ने महज सर इस्बात में हिलाया था। वो मिलिटेंट नहीं था, ना ही इसे मारने के लिए भेजा गया था। इसे बस सेलिना को डराने के लिए भेजा गया था। जुबैर एंड सन्स का छोटा बेटा। साहिर ने एक शक इसके सामने रखा था। हो सकता है, लेकिन आखिरी इत्तलाआत के मुताबिक वो मुल्क से बाहर था। क्या तो मुझे कल तक बता सकते हो कि वो कहाँ है? साहिर ने सुनकर सर हिला दिया था। इसके लिए ऐसी मालूमात इकट्ठी करना मुश्किल नहीं था। ऐसे हालात में सेलिना को बॉडीगार्ड की सख्त ज़रूरत होगी। क्या अभी तक इन्होंने गार्ड नहीं रखा? इसके इस्तफसार पर वो सीधा हो बैठा था। सेलिना की सुबह वाली गिरदान समात में उतरने लगी। वो इसे अपना बॉडीगार्ड बनाने के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। सर यासिर, आपको चीफ अपने ऑफिस में बुला रहे हैं। साहिर को यूं ही छोड़कर वो अगले ही पल हनीफा के सामने आ खड़ा हुआ था। इन्होंने 2 उंगलियों से इसे बैठने का इशारा किया तो वो कोट का बटन खोलता कुर्सी खींच बैठा। चीफ हनीफा इसे बहुत मुतफक्किर महसूस हुए थे। सेलिना पर हुए हमले की इत्तला मुझे मिली थी। इन्होंने बात का आगाज़ किया। वो हिम्मतन गोश था। इसे बॉडीगार्ड की ज़रूरत है यासिर। क्या तुम तहकीक के साथ इसके गार्ड बन सकते हो? इनकी आवाज़ में फ़िक्र हलकोरे ले रही थी। वो इन्हें चंद पल देखता रहा। इस एजेंसी में सैकड़ों गार्ड्स हैं। आप मुझे ही क्यों इसका गार्ड मुकर्रर करना चाहते हैं? क्योंकि मैं इन सैकड़ों गार्ड्स में से तुम पर सबसे ज़्यादा भरोसा करता हूँ। जवाब आसान था। वो कंधे सेत में रखे बैठा रहा। फिर चीफ की जानिब देखा। इनकी आंखों का रंग और चेहरे की साख्त बिल्कुल सेलिना के चेहरे जैसी थी। चेहरे पर रकम मासूमियत और नरमी भी सेलिना का पट्टू थी। इस एजेंसी में आए दिन एक्ट्रेस को तरह तरह के मसाइल का सामना रहता है। आप कभी किसी एक्ट्रेस के लिए ऐसे मुतफक्किर नहीं हुए। इसकी बात सुनकर वो चौंके थे। टेबल पर रखे इनके हाथ लम्हे भर को बेचैनी का शिकार हुए थे। वो इनकी हर हरकत को पकौड़ तक रहा था। ये एजेंसी की जिम्मा। ओके, मैं इनका गार्ड बनने के लिए तैयार हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं अपनी शनाख्त इनके बॉडीगार्ड के तौर पर मुतारिफ नहीं करवाना चाहता। मेरे गार्ड रहने के चंद मुतालबात भी होंगे। अगर आप इन मुतालबात पर राज़ी हैं तो मैं तहकीक के साथ इनकी हिफाजत करने का ज़िम्मा ले सकता हूँ। इसने इन्हें दिक्कत से बचा लिया था। वो इसे खामोशी से चंद पल देखते रहे। इन्हें लम्हे भर को शक सा गुजरा था। क्या वो जानता था? कैसे मुतालबात? वो भी पीछे हो बैठे थे। साथ ही कलम हाथ में लिए कोरे कागज़ को निगाहों के सामने किया। सेलिना की हिफाजत के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते थे। पहला, मैं इनका कॉन्फिडेंशियल गार्ड रहना चाहता हूँ, कुछ वक्त के लिए। जब तक मेरी तहकीक को लीड नहीं मिल जाती तब तक आप मंजर आम के लिए कोई गार्ड इनके लिए मुख्तस कर सकते हैं। दूसरा, तहकीकात मुकम्मल हो जाने पर मैं इनका बॉडीगार्ड नहीं रहूँगा। मेरे पास इस जॉब को ख़त्म करने का हक़ मौजूद होगा। तीसरा, मेरी बॉडीगार्ड और तहकीकात की पेमेंट आप अलग अलग मुझे इरसाल करेंगे। मैं बगैर पैसों के कोई काम नहीं किया करता। वो इसकी सारी शराइत को तेज़ी से कागज़ पर रकम करते जा रहे थे। और कुछ? इन्होंने सर उठाकर पूछा तो वह लम्हे पर को पीछे हो बैठा। इन्हें बगौर देखा। और ये कि आप मुझ पर शक नहीं करेंगे। इसकी आखिरी बात सुनकर वो रुक से गए थे। कागज़ और कलम एक जानिब रख दिया। क्या? मैं तुम पर शक क्यों करूँगा? क्योंकि आप और मैं एक जैसे हैं। वो हल्का सा मुस्कुराया था, फिर उठ खड़ा हुआ। अगर मैं आपकी जगह होता तो इस कार्ड पर कभी अंधा भरोसा नहीं करता जिसे मैं इतना अहम केस असाइन करता। हनीफा इसकी बात सुनकर चौंक से गए थे। इनकी आंखें तीखे अंदाज में सिकुड़ी थी। तुम ऐसा क्या करोगे जिससे मुझे तुम पर शक करने का मौका मिलेगा? मैंने कब कहा कि मैं ऐसा कुछ करूँगा? पुरसुकून अंदाज वो गड़बड़ाता नहीं था। मतलब तुम ऐसा कुछ करने का इरादा रखते हो? इन्होंने समझकर सर इस्बात में हिलाया था। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए मिस्टर आलम।
ان کی آنکھوں میں کچھ لہرایا تھا۔ تنبیہہ، وہ ایک واضح تنبیہہ تھی۔ میں غیر جانبدار ہو کر اس کیس کو حل کروں گا چیف۔ اس کا مطلب جانتے ہیں نا آپ؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سبجیکٹ کی غلطی کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ تم سیلینا کی حفاظت کرنے کے لیے ہائر کیے جا رہے ہو۔ انہوں نے اسے یاد دلایا تھا۔ آواز میں سختی سے ابھر آئی تھی۔ میں نے محض سبجیکٹ کی بات نہیں کی ہے، میں نے اس سبجیکٹ سے بالواسطہ اور بلا واسطہ تعلق رکھنے والے ہر فرد کی بات کی ہے۔ اور حنیفہ مظہر اپنی جگہ ٹھہر سے گئے تھے۔ کیا یہ لڑکا جانتا تھا؟ ان کی پیشانی پر ابھرتا پسینہ یاسر کو اتنی دور سے بھی نظر آ رہا تھا۔ اگر آپ میری شرائط پر راضی ہیں تو میں بھی اس کیس کے متعلق کانٹریکٹ دستخط کرنے کے لیے تیار ہوں۔ وہ کہہ کر پلٹنے ہی لگا تھا کہ لمحے پر کو چیف کی بات پر ٹھہر سکیا۔ تم کتنا جانتے ہو؟ ان کی آواز، لہجہ، انداز، وہ بے وقوف ہرگز نہیں تھے۔ بالکل اتنا ہی جتنا آپ مجھے معلوم نہیں ہونے دینا چاہتے تھے۔ ایک لمحے کو پلٹ کر انہیں دیکھا۔ سوری، میں نے وہ بھی دیکھ لیا جو نہیں دیکھنا چاہیے تھا۔ جانے وہ اتنے سیدھے چہرے کے ساتھ ایسی باتیں کیسے کر لیا کرتا تھا۔ وہ پلٹ کر گیا تو چیف نے گہرا سانس لیا۔ وہ جانتا تھا، انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ وہ جانتا ہے، اور انہیں اب سمجھ آیا تھا کہ وہ کھیل لیے گئے تھے۔ وہ انہیں جان بوجھ کر جذباتی کر گیا تھا۔ وہ ایسے سوال کر رہا تھا جو انہیں واضح طور پر سیلینا کی جانب سے پریشان کرتے تھے۔ انہوں نے ایک نظر بند دروازے کو دیکھا تھا۔ وہ انہیں اتنے سالوں بعد بھی حیران کر گیا تھا۔ اس نے اترتی رات کی سیاہی کے ساتھ ہی کار گھاس کے گتے پر روکی اور باہر نکل آیا۔ وہ سردار کے پاس پچھلے کئی دنوں سے نہیں آیا تھا۔ وہ اس سے کام کے باعث گلہ نہیں کیا کرتے تھے، لیکن بچوں کی طرح خفا ضرور ہو جایا کرتے تھے۔ اس نے داخلی دروازہ دھکیلا اور اندر چلا آیا۔ لکڑی کا فرش ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ لاؤنج سے متصل کچن سے خوشگپیوں کی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ اگلے ہی پل اس نے گہرا سانس لیا اور آگے بڑھایا۔ وہ ان آوازوں کو پہچانتا تھا۔ دادا، آپ یقین نہیں کریں گے کس قدر سخت تھا وہ مجرم۔ اسے گلٹ محسوس نہیں ہوتا تھا۔ اتنا گھنونا جرم کرنے کے بعد بھی وہ پشیمان ہونے سے قاصر تھا۔ ہماری ٹیم نے کیس کے ساتھ جڑے ڈاکٹر کی ٹیم سے رابطہ کیا تو معلوم ہوا کہ اسے ذہنی بیماری تھی۔ سائیکو تھا وہ۔ دادا ارمان کے ساتھ گول ٹیبل پر براجمان انہیں ماغ سے اس کی کہانیاں سن رہے تھے۔ وہ ہاتھوں کو حرکت دیتا، آنکھوں میں ٹھیرو جوش و جذبہ لیے انہیں اپنے آخری کیس کی روادار سنا رہا تھا۔ میسم ایک جانب کھڑا اسے حیرت سے تک رہا تھا۔ ارمان کی کہانیاں سننے میں مزہ تو بہت آتا تھا، لیکن پھر اسے اور سردار کو کئی راتیں ڈر سے نیند نہیں آتی تھی۔ تم اپنی فضول کہانیوں سے پاس نہیں آؤ گے، اس نے کچن میں دروازے سے آگے بڑھتے ہوئے اسے ٹوکا تھا۔ دادا اس کی آواز پر چونک کر مڑے تھے۔ اسے دیکھ کر جیسے رگوں پہ میں خوشی کی لہر سرایت کر گئی تھی۔ ان کا ہینڈسم پوتا آج ان کے ساتھ رہنے چلا آیا تھا۔ تم کب آئے؟ ارمان نے پوچھا تو اس نے کوٹ اتار کر کرسی پر ڈالا، پھر آگے بڑھ کر پانی کی بوتل فریج سے نکالنے لگا۔ جب تم اپنے سائیکو کیس کی روادار پورے جوش و خروش سے سنا رہے تھے۔ دادا، آپ کو مزہ آتا ہے نا سن کر؟ اس نے یقین دہانی کے لیے فوراً پوچھا تھا۔ آف کورس، کول دادا جی، ایسے مسکرا کر کہتے وہ بہت پیارے لگے تھے۔ ہاں، مزہ آتا ہے، اور پھر رات کو کوئی میرے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تاکہ میں انہیں اپنے ساتھ سلا لوں۔ کیوں؟ کیونکہ ارمان کی کہانیاں سننے کے بعد سیریل کلر انہیں اپنے سر پر منڈلاتا دکھائی دینے لگتا ہے۔ اس کا اشارہ سمجھ کر سردار نے خفگی سے اسے گھورا تھا۔ ایک دفعہ بجایا تھا بس دروازہ، میں آپ کو آج رات اپنے ساتھ نہیں سلاؤں گا۔ ارمان ہے یہاں، تم سے تو کوئی امید رکھنا ہی فضول ہے۔ آپ اسے ہی کیوں اپنا پوتا نہیں بنا لیتے؟ اس نے جل کر کہا تھا۔ ارمان کے پیٹ میں گدگدی سی ہونے لگی۔ وہ آلریڈی میرا پوتا ہے، میں اسے دل و جان سے اپنا پوتا مان چکا ہوں۔ وہ بھی تو بدو بولے تھے۔ ارمان کا پیروں کی تالی بجانے کا دل چاہا تھا۔ یقیناً جائیداد میں بھی اس کا حصہ مقرر کر دیا ہوگا آپ نے۔ میرے علاوہ آپ سب کو اپنا وارث بنانا چاہتے ہیں۔ پانی پی کر وہ آستینے موڑتا سلیب سے ٹیک لگائے کھڑا ہو گیا تھا۔ اگر تم اتنا ہی کہہ رہے ہو تو کیوں نہ میں اسے واقعتاً اپنا وارث مقرر کر دوں؟ دادا کو ارمان پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ارمان نے ہنس کر تالیاں بجائی تھی۔ میسم کے بھی دانت نکل آئے تھے۔ یاسر نے ہنستے ہوئے میسم کو گھور کر دیکھا تھا۔ اس کے دانت فوراً غائب ہوئے تھے۔ مجھے چاہیے بھی نہیں آپ کی جائیداد۔ دادا، کوئی جل رہا ہے یہاں پر، دیکھے تو ذرا۔ اس کا چہرہ جلن سے سیاہ پڑ چکا ہے۔ ارمان کا انداز ایسا تھا کہ دادا نے پلٹ کر ایسا منظر ملاحظہ کرنا ضروری سمجھا تھا۔ پھر وہ ہنس کر ارمان کی جانب گھومے۔ ہماری خوشیوں سے جلتا ہے۔ آف کورس، اس نے آنکھیں گھمائی اور باہر نکل آیا۔ کچھ پل بعد وہ فریش ہوا کمرے کا دروازہ بند کرتا باہر نکل رہا تھا۔ جینس پر سیاہ ٹی شرٹ پہنے، گیلے بالوں کو ماتھے پر بکھیرے۔ کھانا تو کھا ہی لیا ہوگا آپ نے؟ ارمان کی کہانیوں کو انجوائے کرتے ہوئے اس کی آواز ابھری تھی۔ لاؤنج میں ارمان کے ساتھ براجمان سردار نے کندھے اچکائے۔ ظاہر سی بات ہے، اب اتنی رات گئے تو کوئی بے مروت پوتے کا انتظار بھلا کیوں کرے گا؟ وہ اثر لیے بنا کچن کی جانب بڑھ آیا تھا۔ بے مروت؟ میرا ہی دماغ خراب تھا کہ اتنا طویل سفر کر کے آپ کے پاس رہنے چلا آیا۔
اس کی جلی کٹی آواز ابھری تھی۔ سردار اور ارمان نے ایک دوسرے کو دیکھ کر گہرا سانس لیا تھا، یوں جیسے دو دوست ایک دوسرے کو دیکھ کر اپنے تیسرے دوست کے انتہائی غیر دوستانہ رویے پر افسوس کر رہے ہوں۔ پھر جب وہ دونوں اس کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھنے لگے تو وہ حیران ہوا۔ میرا دل رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس نے کہا تو ارمان نے ناک سے مکھی اڑائی۔ اتنی بھی اچھی شکل نہیں ہے تمہاری کہ محض دل رکھنے کے لیے دوبارہ کھانے بیٹھ جائیں گے تمہارے ساتھ۔ میسم اب تازہ کھانا ٹیبل پر لگا رہا تھا۔ دادا نے گرم روٹی اس کے سامنے نکال کر رکھی تو وہ انہیں دیکھنے لگا۔ نہیں کھایا تھا کھانا تمہارے بغیر، مت چڑھو اتنا۔ اور ان کے ایسے کہنے پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی خفیف سا سرخ ہوا تھا۔ ایکٹ ایسے کرتا ہے جیسے کوئی فرق نہیں پڑتا اسے۔ دیکھیں دادا، آپ کا پوتا ٹف گائے بننے کے چکر میں بہت جگہوں پر اپنا نرم حصہ چھپانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ ارمان کی چلتی زبان کہاں رک رہی تھی، اس نے اسے ترچھی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ میں نے کچھ نہیں کہا، کھا لیتے میرے بغیر کھانا، کندھے اچکا کر یوں کہا جیسے اوہو یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ لیکن ارمان اور سردار دونوں اسے بہت اچھے سے جانتے تھے۔ اچھا اب سکون سے کھانا کھاؤ۔ وہ تینوں خوش کپیوں کے دوران کھانا کھا رہے تھے۔ ارمان اور دادا بول رہے تھے اور وہ انہیں سن رہا تھا۔ کبھی کبھی ہنس پڑتا اور کبھی صرف مسکرانے پر اکتفا کیا کرتا۔ ارمان بتا رہا تھا تم نے جولیا کے گارڈ کی جاب چھوڑ دی، اگر ایسا ہے تو ایجنسی جا کر کیا کرتے ہو تم؟ کھانے کے بعد لاؤنج میں براجمان وہ تینوں سبز چائے پی رہے تھے۔ جب دادا نے اس سے پوچھا، اس نے ارمان کو خون خوار آنکھوں سے دیکھا تھا۔ ایک راز نہیں رکھ سکا گدھا، مگر وہ بھی ٹھیٹ تھا، اس کی آنکھوں کا اثر لیے بغیر بیٹھا رہا۔ جی کچھ مسئلہ ہو گیا تھا۔ پھر اب کیا کر رہے ہو تم؟ کچھ خاص نہیں، ایک کیس سالو کر رہا ہوں۔ کیسا کیس؟ ہوتے ہیں بہت سے کیسز ایجنسی میں ایکٹریس کے متعلق۔ آپ پریشان مت ہوں، میں جاب لیس نہیں ہوں، اس نے یقین دہانی کروائی تھی۔ سردار نے گہرا سانس لیا۔ کتنا کہا تھا تمہیں کہ ایسا تھکا دینے والا پیشہ مت اختیار کرو، لیکن یہ لڑکا میری بات مانے بھی تو صحیح۔ ان کے کہنے پر ارمان اسے بالکل خاموش نگاہوں سے تکنے لگا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ یاسر باڈی گارڈ کیوں بنا تھا۔ سیلینا سے ملاقات ہوئی تھی تمہاری؟ ان کے اگلے استفسار پر وہ سیدھا ہو بیٹھا تھا، پھر ہاتھ آگے بڑھا کر خالی کپ درمیانے ٹیبل پر رکھ دیا۔ گلابی لباس میں ملبوس صبح والی سیلینا اسے یوں ہی یاد آئی تھی۔ میں ایجنسی اپنے کام سے جاتا ہوں، سیلینا سے ملنے نہیں۔ اس کے جواب پر سردار بدمزہ ہوئے تھے۔ کوئی ہوگا اس جیسا جو سیلینا کو نظر انداز کر سکتا ہو؟ وہ ارمان سے مخاطب تھے، وہ بھی ان کی بات پر سر تھن رہا تھا۔ آپ دو فین بوائز ہیں نا اس کے، میری کیا ضرورت؟ اس نے اٹھتے ہوئے کہا تھا، پھر شب بخیر کہتا اپنے کمرے کی جانب بڑھ آیا۔ ان دونوں نے اسے نہیں روکا، اسے سویرے جلدی اٹھنے کی عادت تھی۔ ایک باڈی گارڈ ہونے کی حیثیت سے اسے پہلے اپنی صحت کا خیال رکھنا تھا۔ وہ فٹ ہوتا تبھی تو کسی دوسرے شخص کی حفاظت کر سکتا تھا۔ رات گئے تک وہ اپنے کمرے میں موجود بیڈ پر دراز تھا۔ اس کا کمرہ صاف ستھرا اور خاصا کشادہ تھا۔ چھت کا پچھلا حصہ سیدھا جبکہ آگے کا حصہ خاصا نیچے کی جانب جھکا ہوا تھا۔ اس جھکے حصے پر شیشے کی ایک بڑی سی کھڑکی تھی۔ اس کھڑکی سے تاریک آسمان پر جگمگاتے کئی ستارے نظر آتے تھے۔ ایک جانب رائٹنگ ٹیبل کے ساتھ ہی دیوار گرد الماریاں موجود تھیں۔ کتابوں کے کئی چھوٹے چھوٹے شیلف پر کئی کتب ترتیب وار رکھی تھی۔ ان کتابوں پر فیری لائٹس کے سنہری کمکمے جگمگا رہے تھے۔ کمرے میں موجود محض ان چھوٹے سنہری کمکموں کی مدھم روشنی بکھری تھی۔ ایک جانب دیوار کے ساتھ بلند سا آئینہ بھی ٹکا کر کھڑا کیا گیا تھا۔ اس کا قیمتی فریم سنہرے رنگ کا تھا۔ فیری لائٹس میں اس کا سنہرا پن دمک رہا تھا۔ رائٹنگ ٹیبل کے ساتھ موجود شیشے کی کھڑکی اور چھت پر لگی اس گلاس ونڈو سے باہر اترتی خوبصورت رات کا نظارہ وہ بہت فرصت سے تک رہا تھا۔ گردن کے نیچے ایک ہاتھ تکیے کی صورت رکھے محو ہو کر چھت کو تکتا ہوا۔ یکایک اسے دروازے کے پار کسی کے قدموں کی چاپ محسوس ہوئی تھی۔ وہ نہیں ہلا۔ پھر اس نے کسی کو آہستگی سے دروازہ دھکیل کر اندر آتے ہوئے محسوس کیا۔ وہ نہیں ہلا۔ اب کوئی بے حد آہستگی سے اس کے ساتھ بیڈ پر دراز ہو رہا تھا۔ یہاں وہ ہلکا سا مسکرایا تھا، لیکن کمرے میں موجود مبہم طریقے کے باعث آنے والے نے اس کی مسکراہٹ نہیں دیکھی تھی۔ یاسر، سردار کی معصوم سی آواز پر وہ اس ابھرتی مسکراہٹ کو جیسے روک نہیں پا رہا تھا۔ وہ اب بغور اسے دیکھ رہے تھے۔ اسے جاگتا دیکھ کر وہ مسکرائے تھے۔ دادا، میری پرائیویسی کا ہی خیال کر لیا کریں۔ اس نے گلاس ونڈو سے آنکھیں نہیں ہٹائیں۔ سردار نے اثر لیے بغیر اس کے ساتھ دراز ہو کر سر رکھ دیا تھا۔ اب وہ دونوں ایک ہی انداز میں ہاتھ سر کے نیچے دیے اوپر موجود رات کا چاندنی سا وجود تک رہے تھے۔ ارمان کے پاس جا رہے تھے نا اب تو؟ ارمان گہری نیند سو رہا ہے، آپ کی نیند اڑا کر وہ گہری نیند ہی سو رہا ہوگا۔ دادا ہنس رہے تھے، ان کے ہنسنے پر وہ مسکرایا تھا۔ ارمان کی کہانیاں تو بہانہ ہیں۔ اچھا، مسکراہٹ دبا کر سوالیہ سے پوچھا۔ دادا سر ہلانے لگے تھے۔ تم مجھے بہت پیارے ہو، رات کے اس وقت آپ مجھ سے اتنی قریبی باتیں نہیں کر سکتے۔ وہ پھر سے ہنس دیے تھے، پھر کچھ پل بعد آہستہ سے بولے، رات کتنی خوبصورت ہے نا؟ راتیں تو ہوتی ہی خوبصورت ہیں۔ اس نے آنکھیں ہٹائے بغیر آہستگی سے کہا تھا۔
सितारों के बगैर रातें भयानक मालूम होती हैं। दादा ने नरम सा इतराज़ किया था। देखने वाले की आंख का कमाल है दादा, मैंने सितारों के बगैर भी रातों को खूबसूरत महसूस किया है। पोता रात के इस पहर सोने की बजाय जाकर सितारों भरी रात को देख रहा है। मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है। पोता थक चुका है, वो सोना चाहता है, लेकिन दादा सोने नहीं दे रहे। बिला वजह रात की खूबसूरती के कसीदे पढ़ रहे हैं। ऐसा क्यों भला? काबिले कदर अदब के उस्ताद ने इस्तफसार किया था। क्योंकि वो अदबी इंसान है। अदबी लोगों को तारे देखकर रॉबर्ट फ्रॉस्ट याद आ जाता है, और फिर जब तक वो इस रॉबर्ट की नज़र में बयान की रात की खूबसूरतियों को बयान न कर लें, अपने पोते को चैन से सोने नहीं देते। और इधर सरदार का एक कहका बुलंद हुआ था। इन्हें रात देखकर वाकई अंग्रेज़ी अदब का एक नामवर शायर याद आ गया था। कितने अच्छे से जानता था वो इन्हें। रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अजीम शायर था। दादा को इसकी अजमत में कोई शक नहीं था। देखा क्या कहा था मैंने? इसने गहरा सांस लेकर कहा तो वो हंसते रहे। अब मैं कुछ कहूँगा तो तुम नाक भुएं चढ़ाओगे, लेकिन चलो अब मैं कह लेता हूँ। मुझे रॉबर्ट फ्रॉस्ट बहुत पसंद है, लेकिन इसकी शायरी मुझे खौफजदा करती है। इनके कहने पर इसने चेहरा फेरकर हैरत से इनकी जानिब देखा था। क्यों? क्या अदब भी किसी को खौफजदा कर सकता है? वो इसके सवाल पर मुतबस्सम हुए थे। अदब नहीं बच्चे, इंसान इंसानों को खौफजदा कर देते हैं। बाज़ दफ़ा वो इतना सच लिख देते हैं कि इसे सहारना मुश्किल हो जाता है। ऐसा क्या कह दिया रॉबर्ट ने कि आप इससे खौफजदा ही हो गए? तुम यकीन नहीं करोगे कि मुझे इसकी लिखी कौन सी सितर खौफजदा करती है। इसने मुतजस्सिस होकर आबरू ऊंचे किए थे। कौन सी? दादा चंद पल खामोश रहे, फिर इनकी मदम सी आवाज़ उभरी। बी हैप्पी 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 एंड सीज द डे ऑफ प्लेजर। और वह वाकई यकीन नहीं कर पा रहा था। ये सितर तो बहुत बेज़रर और खूबसूरत थी। रियली? मुझे इसके अल्फाज नहीं, मुझे इस सितर से निकलती मनफी तवानाई खौफजदा करती है। ये अजीब सितर है, इंसान को खौफ महसूस होने लगता है। जितनी दफ़ा इसने खुश रहने पर जोर दिया है, उतनी ही दफ़ा मेरा इस नज़म से एक अजीब सा ताल्लुक़ इस्तवार हुआ है। क्या अल्फाज भी तवानाई रखते हैं? बिल्कुल। अल्फाज जिस तवानाई से लिखे जाते हैं, वही तवानाई पढ़ने वाले महसूस करते हैं। कुछ लिखारी बहुत सादा लिखते हैं, लेकिन इनके अल्फाज की वाइब्स लोगों को अपने शहर में जकड़ लेती है। फ्रॉस्ट की वाइब अच्छी नहीं है। इनके कहने पर वो खामोश हुआ, छत को तकने लगा। खुश रहने के लिए आप सब कुछ नहीं कर सकते। एक हद होती है जो इंसान को इंसान होने के नाते कभी पार नहीं करनी चाहिए। लोग अपनी खुशी के लिए इस एक इंसानी हद की भी हिफाजत नहीं करते। बास लोग खुश रहने के लिए दूसरों की ज़िंदगियों में जो जहर घोलते हैं, वो नाकाबिल तलाफ़ी होता है। बास दफ़ा इस सितर को बहुत गलत अंदाज से अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं। वो हाल में खुश रहने के लिए दूसरों का हाल बर्बाद करने से भी पास नहीं आते। वो अपना रास्ता बनाने के लिए दूसरों को पैरों तले कुचलते हुए गुजरते चले जाते हैं। सरदार की बात पर इसे बहुत से चेहरे याद आए थे। सुल्ताना, मारिया, वाजिद, अपने हाल की खुशी के लिए दूसरों का हाल बर्बाद करने वाले लोग। वो खामोश ही रहा। क्या तुम इस नज़म का नाम जानते हो? इसने लाइल्मी के बायस महज सर हिलाया था। कार्ब टाइम। कार्ब टाइम ये लातीनी सितर है, जिसका मतलब है मुस्तकबिल और माजी के गम से आज़ाद होकर हाल में ज़िंदा रह जाए। हाल को अपनी पूरी खुशगवार तवानाई से गुजारा जाए। मुस्तकबिल की खौफजदा कर देने वाली फ़िक्र से आज़ाद होकर माजी की तकलीफ यादों को परे धकेल कर सिर्फ़ और सिर्फ हाल का सपूत बनकर जिया जाए। ये तो बहुत मुश्किल काम है, इसने कुछ पल बाद कहा था। सरदार को इसकी बात से इख्तलाफ नहीं था। बिल्कुल, ये एक ऐसी इबारत है जो इंसान को ग्रो करने में मदद देती है। माजी में कैद रहने वाले एक दायरे में कैद हो जाते हैं, वो बढ़ते नहीं। मुस्तकबिल में ज़िंदा रहने वाले हर लम्हा गहरी असियत का शिकार होते हैं। वैसे तुम कहाँ कैद हो, माजी या मुस्तकबिल में? इनके इस तबसार पर वो चंद पल कुछ भी नहीं बोला था। उतरती रात के पार इसे एक धुंधला सा मंजर महसूस हुआ था। अस्पताल का वो ठंडा फर्श, जमा देने वाली तकलीफ, इसने बहुत सा थूक निकला था। मुझे पता है तुम कहाँ कैद हो, दादा ने खुद ही समझ कर कहा था। वो जानता था कि सरदार ला इलम नहीं थे। हमारी ज़िंदगियों में कोई एक ऐसा लम्हा ज़रूर वारिद होता है कि हम इससे कभी आज़ादी हासिल नहीं कर सकते, चाहें तब भी नहीं। वो लम्हा या तो बहुत खुशगवार होता है या फिर बहुत गहरी तकलीफ़ का गुमाज। हम सिर्फ वही लम्हात याद रख पाते हैं जो एक्सट्रीमिज़म का मज़र हों। हमें आम दिन रात याद नहीं रहते, हमें एक्सट्रीम खुशी या तकलीफ़ के लम्हात याद रह जाते हैं। और क्या तुम जानते हो कि इस एक लम्हे की कैद से आज़ादी इंसान को एक अजीम इंसान बना देती है। बाहर उतरती रात पहले से ज़्यादा खूबसूरत और उदास महसूस होने लगी थी। सरदार की बातें उस रात की मानंद उदास और खूबसूरत थी। सरदार आलम, आप बहुत बोलते हैं। कुछ पल बाद इसका मदम सा तबसरा उभरा तो दादा बेबसी से हंस दिए। सेलिना की मदद कर दिया करो, बहुत अकेली लगती है वो मुझे। इनके कहने पर इसने गहरा सांस लिया था। इसके आसपास बहुत लोग हैं, वो कैसे तन्हा हो सकती है?
रोशनियों में घिरे लोग अक्सर तन्हा होते हैं। दादा उठ गए थे, फिर शफकत से हाथ आगे बढ़ाकर इसके बालों को छुआ। इसने छत से आंखें हटाकर इनकी जानिब देखा था, आंखों पर नाजुक सी ऐनक लगाए, नरम आंखों से इसे देखते हुए। एक लम्हे के लिए इसका दिल शुक्र से भर गया था, लेकिन इसने कहा, तो सिर्फ इतना ही, आप सोने दे मुझे। हाँ, सो जाओ, गुड नाइट। वो उठकर अब दरवाजे की जानिब बढ़ रहे थे। एक लम्हे को पलटकर इसकी जानिब मुस्कुरा कर देखा और फिर बाहर की जानिब बढ़ गए। वो इनके अंदाज पर देर तक मुस्कुराता रहा था। अगली सुबह वो स्क्रिप्ट लेने नज़र के ऑफिस चली आई थी, लेकिन दरवाजे में बहुत तजम्मे गफीर महसूस करके इसके कदम लम्हे पर को थमे थे। इसे किसी अनहोनी का एहसास हुआ था। वो अगले ही पल रास्ता बनाती आगे बढ़ने लगी थी। रिपोर्टर्स ने इसे देखते ही इस पर सवालात की बौछार कर दी थी। यूविल ने बमुश्किल रिपोर्टर्स को बड़े धकेलकर इसे अंदर की जानिब खींचा। फ्लैश लाइट्स और सवालात, वो नासमझी से हर एक को तक रही थी और फिर इसकी हर नासमझी इनकार हो गई। ऑफिस में लगे कीमती सोफों पर मारिया विराजमान थी। इसके ऐन सामने डायरेक्टर बैठा था। नज़र अमजद एक जानिब बेबसी से इस्ताता था और माहौल खासा तनाव का शिकार था। क्या आप एक बदनाम ज़माना एक्ट्रेस को अपने ड्रामे में लेना चाहेंगे डायरेक्टर साहब? वो अपना मुद्दा पहले ही बयान कर चुकी थी, अब महज आखिरी कलमात से अपने मुद्दे पर मोहर जब्त कर रही थी। इसके कदम पीछे ही कहीं जम गए थे। डायरेक्टर ने एक मलामती निगाह इस पर डाली थी। यूविल इसके साथ ही खड़ा था। मैं खुद भी हिचकिचाहट का शिकार था, लेकिन अब आपके कहने पर तो मैं इन्हें वाकई काम नहीं दे सकता। मारिया ने इसकी जानिब देखा, लम्हे पर को मुस्कुराई। सेलिना को अपना आप एक बार फिर से बहुत छोटा महसूस होने लगा था, ऐसे जैसे वो इसके सामने किसी जिसारत की हिम्मत ना रखती हो। हर एक का इनके बारे में यही ख्याल है। मैं बस आपको किसी भी बस्ती का शिकार होने से बचाना चाहती थी डायरेक्टर साहब। इन मोहतरमा की हिस्ट्री शीट बताती है कि ये माजी में जिसके साथ भी रही, इन्हें बस्ती में धकेल गई। सेलिना मज़र का बैड लक इनका पीछा हर जगह करता रहा है। वो अगले ही पल उठ खड़ी हुई थी, कदमों में रखा पर्स भी उठा लिया। इसके कंधों तक आते बाल सीधे थे और चेहरा दमक रहा था। वो अपना भरपूर ख्याल रखने वाली औरत थी। डायरेक्टर शबीर रज़ा भी इसके साथ ही उठा था। मैं आपको इससे कहीं अच्छी एक्ट्रेस असाइन कर सकती हूँ, बस खुद को टोपने से बचाएं। आप ये ठीक नहीं कर रही हैं मारिया। नज़र पहले भी इसे रोकता रहा था, लेकिन वो तो गोया इसकी बात सुन ही नहीं रही थी। किसी के रिज़्क को आप यूँ नहीं छीन सकती। इसने एक नाकदाना निगाह नज़र पर डाली और फिर बुत बनी सेलिना को जहर आलूदा नफरत से देखा। अगले ही पल सर छटकर वो इसके साथ से निकलती आगे बढ़ गई थी। यूविल ने बुत बनी सेलिना को देखा। इसका दिल दुखी हो गया था इसे ऐसे देखकर, लेकिन वो अगले ही पल मारिया के पीछे भागी थी। वो अब अपने साथ लाए गए रिपोर्टर्स और गार्ड्स की हमराही में दाखिले दरवाजे की जाने पड़ रही थी। वो इसके पीछे भाग रही थी। लिफ्ट से निकलते अरमान, हनीफा और सलमान अपनी ही जगह ठहर गए थे। वो इसे भागता हुआ देख चुके थे। अरमान चीफ हनीफा को किसी हवाले से जानता था, इसीलिए वो इनसे मिलने यासिर के साथ एजेंसी चला आया था। जाने यासिर खुद कहाँ था। मेरी बात सुने प्लीज़, ऐसे मत करें, आप ऐसे नहीं कर सकती, इसने बुलंद आवाज़ के साथ कहा। तो कई मर्दों में घिरी मारिया ने लम्हे पर को पलटकर इसकी जानिब हैरत से देखा। रिपोर्टर्स अब माइक्स और कैमरे इसकी जानिब फेरे खड़े थे। दाखिली दरवाजे के करीब तमाशा सा लग गया था। वो तीनों भी किसी अनहोनी के एहसास के तहत हुजूम के जानिब पड़ आए थे। मैं ऐसा कर सकती हूँ और मैं ऐसा कर रही हूँ। आप ज़्यादती कर रही हैं। आप मेरी वर्क प्लेस पर आकर पर्सनल्स को दरमियान में नहीं ला सकती। आप अपने हसद की वजह से मेरा काम नहीं ख़राब कर सकती, वो जब्त से कह रही थी। रिपोर्टर्स अब इसे दिलचस्पी से देख रहे थे। मारिया ने इस्तज़ा से सर झटका था, फिर करीब चली आई और इससे पहले कोई कुछ समझ पाता, मारिया ने इसे खींचकर चांटा दे मारा था। एक पल के लिए सब कुछ साकित हो गया था, यूं गोया कभी हरकत में आया ही ना हो। हनीफा यकलक ही आगे बढ़ने लगे तो सलमान ने इन्हें हाथ से पकड़कर रोक लिया। वो बेबसी से सेलिना का सुर्ख पड़ता रुखसार देखकर रह के थे। दूसरों के शोरों पर डोरे डालने वाली बदनाम ज़माना अदाकारा अब मुझे वर्क एथिक्स सिखाएगी। इसकी हित्तक अमेज़ आवाज़ उभरी थी। वो अपने रुखसार पर हाथ रख के सुन हुई इसे देख रही थी। दूसरों के शोहरों पर डोरे डालने से क्या मुराद है आपकी? एक रिपोर्टर ने चटखाड़ेदार सवाल दागा था। इन जैसी गोल्ड डिगर्स को कौन नहीं जानता। अपने लाइफ स्टाइल को बेहतर बनाने के लिए ये किसी भी अमीर मर्द को फांस लेती हैं और फिर ज़िंदगी भर इनका पीछा नहीं छोड़ती। लेकिन अब बहुत हो गया, मैं मज़ीद इन जैसी औरतों को बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरा सेंस ऑफ जस्टिस मुझे ऐसा करने से बाज रखता है। वो कहकर बाहर की जाने पड़ गई थी। रिपोर्टर्स इसके पीछे तेज़ी से बाहर पड़े थे। इन सबको अपने अखबारात और न्यूज़ चैनल्स के लिए चटखारेदार खबर दरकार थी। वो पीछे तनहा खड़ी रह गई। इसी पल दाखिली दरवाजे से यासिर अंदर दाखिल हुआ था। इसे दरमियान में खड़ा देखकर लम्हे पर को ठहरा, फिर निगाहों ने बाहर मौजूद रिपोर्टर्स का पीछा किया। अगले ही पल इसने जब्त से गहरा सांस लेकर सेलिना की जानिब देखा था। यासिर और अरमान, बॉडीगार्ड्स का एक जमे गफीर जो इसे बेहद पसंद करता था, हनीफा और सलमान, नज़र और यूविल,
ایک بھی انسان اس کی مدد نہیں کر سکا تھا۔ وہ اس ہجوم میں تنہا تھی۔ اس کا ہاتھ رخسار سے بے دم ہو کر پہلو میں آ گرا تھا۔ پھر اس نے کسی بھی جانب دیکھے بغیر مردہ آنکھیں لیے قدم باہر کی جانب بڑھا دیے۔ وہ رو نہیں رہی تھی، اسے رونا نہیں آ رہا تھا۔ ماریا نے اس کے اندر امید کی اس آخری آس کو بھی اپنی جلن سے خاکستر کر دیا تھا۔ پیچھے سب بے بسی سے کھڑے رہ گئے تھے۔ اس نے پلٹ کر کسی سے مدد نہیں مانگی۔ اس نے کسی کو پرشکوہ نگاہوں سے دیکھا تک نہیں۔ وہ بس بے دم قدم لیے آگے ہی آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ اگلے کئی لمحات میں وہ معید کے سامنے استادہ تھی۔ وہ اسے بے وقت اپنے کلینک میں دیکھ کر چونکا تھا۔ ہمیں ڈس آرڈرز کیوں ہوتے ہیں معید؟ اس کا چہرہ بے حد سفید تھا۔ معید نے اسے محتاط نگاہوں سے دیکھا۔ اسے بیٹھنے تک کے لیے نہیں کہہ سکا وہ اسے بہت عجیب سی لگ رہی تھی۔ ہمارا دماغ ہمیں زندہ رکھنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ وہ جب دیکھتا ہے کہ پچھلے صحت مند آرڈر سے کام نہیں ہو رہا تو وہ اپنا آرڈر بدل لیتا ہے۔ اسے نہیں پتا کہ وہ ایک آرڈر کو توڑ کر ایک ٹاکسک چکر میں داخل ہو چکا ہے۔ اسے صرف ایک بات پتا ہے کہ وہ آپ کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ کیسے زندہ رکھے ہوئے ہے وہ اس بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ اس نے نرمی سے کہا تھا، پھر اٹھ کر اس کی جانب چلا آیا۔ اسے پانی کا گلاس دیا۔ وہ خالی نظروں سے اس آب کورے کو دیکھے گئی۔ اگر ہمارا دماغ سروائیول موڈ سے ہٹ کر کام کرنا جانتا تو کیا ہماری زندگی آسان ہوتی؟ اس نے آہستگی سے پوچھا تھا۔ معید نے گہرا سانس لے کر گلاس ٹیبل پر رکھ دیا، پھر اس کی جانب پلٹا۔ پھر شاید ہم میں سے کوئی انسان اس روئی زمین پر زندہ نہیں رہتا۔ ہم انسان 21ویں صدی تک صرف اسی لیے پہنچے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ایک ایسا دماغ موجود تھا جو ہمیں کسی بھی حال میں زندہ رکھنے کے لیے راضی تھا۔ سروائیو کرنا آسان نہیں ہوتا۔ میں اپنے دماغ کو کیسے بتاؤں کہ میں مزید سروائیو نہیں کرنا چاہتی؟ وہ اس کے سوال کو سمجھتا تھا، اس لیے حیران ہوئے بغیر کہنے لگا، آپ اپنے دماغ کو یہ بات کبھی نہیں سمجھا سکتی۔ وہ آپ کو زندہ رکھنے کے لیے کسی بھی حد تک جائے گا۔ اسے ایسے ہی ترتیب دیا گیا ہے۔ کیا آپ سپلٹ پرسنالٹی ڈس آرڈر کے بارے میں جانتی ہیں؟ اس نے پوچھا تو سیلینا نے اسے نظریں اٹھا کر دیکھا۔ وہ اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر کہتا جا رہا تھا، یہ ایک ایسا ڈس آرڈر ہے جو جسمانی تشدد کے باعث وجود میں آتا ہے۔ اس کی اور بھی وجوہات ہیں لیکن سب سے بڑی وجہ فزیکل وائلنس ہے۔ ایسا وائلنس جس کا بچپن میں سامنا کیا گیا ہو۔ مجھے ہمارے دماغ کا یہ ڈس آرڈر سب سے زیادہ فیسینیٹ کرتا ہے۔ جانتی ہیں کیوں؟ وہ لمحے بھر کو ٹھہرا تھا، پھر پلٹ کر دیوار پر لگی ایک مصوری کی جانب بڑھایا۔ اس کے نوز پر کئی رنگ ہر جانب سے بکھیرے گئے تھے۔ ان رنگوں کی زبان سمجھنا عام انسان کے لیے کٹھن تھا، بالکل ویسے ہی جیسے عام انسان کے لیے انسانی دماغ کو سمجھنا کٹھن تھا۔ وہ اب جیبوں میں اپنے خوبصورت ہاتھ اڑسے اس رنگ برنگی مصوری کو دلچسپی سے تک رہا تھا۔ پھر اس نے ایک ہاتھ جیب سے نکال کر گہرے نیلے رنگ کے پیٹرن پر پھیرا۔ ہمارا دماغ ہر اس یاد کو بلاک کر دیتا ہے جو بہت زیادہ تکلیف دہ ہو یا جس کی اذیت ہمیں سانس تک نہ لینے دے۔ ہم جب ایک اذیت برداشت کرنے کی سکت خود میں نہیں پاتے تو اس کے نتیجے میں ہمارا دماغ کئی شخصیتیں گھڑ لیتا ہے۔ وہ پرسنالٹیز ہماری تکلیف بانٹنے میں معاون ثابت ہوتی ہیں۔ پھر ہم ان شخصیات کو اپنے سامنے دیکھتے ہیں، بالکل اپنے ہمزاد کی مانند۔ نفسیات کی زبان میں اسے ہلاؤسینیشن کہتے ہیں۔ اس کی آواز میں کچھ تھا جو بہت گہرا تھا۔ اس کی لمبی سفید انگلیاں اب تک نیلے رنگ پر اپنا اندیکھا سا نشان ثبت کرتی جا رہی تھی۔ ہمارا دماغ صرف ہمیں زندہ رکھنے کے لیے ہماری ہی جیسی کئی شخصیات گھڑ لیتا ہے تاکہ ہم اپنی تکلیف ان سے بانٹ لیں۔ پھر جو تکلیف آپ کی اس ایک شخصیت میں صحیح ہوتی ہے وہ آپ کی دوسری شخصیت کو یاد تک نہیں ہوتی۔ یہ ایک ذہنی بیماری ہے۔ اور جانتی ہیں کہ یہ بیماری کیوں ہوتی ہے؟ نیلا رنگ تھم گیا تھا۔ اب اس کی انگلیاں گہرے سرمئی رنگ پر دائرہ کھینچ رہی تھیں تاکہ ہم اکیلے اپنی تکلیف کا سامنا نہ کرتے رہیں بلکہ ہمارے پاس بھی کوئی ہو جس سے ہم اپنی تکلیف بانٹ سکیں۔ ہمارا دماغ ہمیں زندہ رکھنے کے لیے ہماری ہی جیسی کئی شخصیات کھڑنے سے بھی نہیں چوکتا۔ وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے لیکن یو نو واٹ، وہ پلٹا تھا، لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لیے۔ یہ مسکراہٹ اس کی شخصیت کا خاصہ تھی۔ دیر از این آئرنی۔ رنگ برنگی مصوری پیچھے رہ گئی تھی۔ وہ اس تک چلا آیا تھا۔ اس کے ہاتھ اب جیبوں سے باہر تھے۔ ہمارے دماغ کو نہیں پتا کہ وہ ہمیں بچانے کی بجائے ایک گہری اور نہ ختم ہونے والی دلدل میں دھکیل رہا ہوتا ہے۔ جنہیں پرسنالٹی ڈس آرڈر ہوتا ہے وہ اکثر تھکن سے مر جاتے ہیں کیونکہ وہ شخصیتیں انسان کے ساتھ بڑی ہوتی ہیں۔ وہ وقت کے ساتھ ساتھ ایک الگ انسان کی مانند پختہ ہو جاتی ہیں۔ پھر گیم الٹ جاتا ہے۔ انہیں بھی زندگی سے اتنا ہی حصہ چاہیے ہوتا ہے جتنا کہ اصل انسان جی رہا ہوتا ہے۔ وہ اس حصے کو گزارنے کے لیے ہر لمحہ انسان پر حاوی ہونے کے لیے تیار ہوتی ہیں۔ ایک پرسنالٹی کے سوتے ہی دوسری پرسنالٹی ایکٹیو ہو جاتی ہے۔ انسان کو پتہ نہیں چلتا اور وہ ان شخصیتوں کے ساتھ زندہ رہتے رہتے تھکن سے مر جاتا ہے کیونکہ وہ آرام نہیں کر پاتا۔ وہ ایک زندگی میں کئی زندگیاں گزار رہا ہوتا ہے۔ وہ لاسا پر کو ٹھہرا تھا۔ ہے نا فیسینیٹنگ؟ وہ اس کے سوال پر مسکرائی تھی۔ یہ فیسینیٹنگ ہونے سے زیادہ ڈارک ہے۔
کس نے کہا کہ ڈارک چیزیں فیسینیٹنگ نہیں ہو سکتی؟ دماغ کے کئی حصے بہت سیاہ ہیں اور ان سیاہ حصوں کی داستان اکثر بہت سیر انگیز ہوتی ہے۔ ان سیاہ حصوں کے باعث سے انسان نے آج تک سروائیو کیا ہے۔ وہ اس سے نفسیات کی بحث میں نہیں جیت سکتی تھی، پھر کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ اس کی ٹانگیں مستقل کھڑے رہنے سے تھکنے لگی تھی۔ ہمارا دماغ ڈس آرڈرز کا شکار صرف اسی لیے ہوتا ہے کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے، اور جس سے ہم پیار کرتے ہیں اسے زندہ رکھنے کے لیے کسی بھی حد کو پار کرنے سے نہیں گھبراتے۔ وہ بھی اس کے سامنے کرسی پر جا بیٹھا تھا۔ اس کی گہری پوری آنکھیں ٹھنڈے سے انداز میں پرسکون رہا کرتی تھی۔ ان میں نرمی تھی لیکن ایک عجیب سی ٹھنڈک تھی جو سیلینا کو ان آنکھوں میں ہمیشہ محسوس ہوتی تھی۔ تم تو بیماریوں کو بھی مثبت انداز میں دیکھنے کے عادی ہو معید۔ مجھے حیرت ہے کہ کوئی انسان اتنا مثبت کیسے ہو سکتا ہے۔ وہ اس کے سوال پر ہنس دیا تھا۔ سیلینا بھی خود کو کافی حد تک بہتر محسوس کر رہی تھی۔ معید سے بات کرنے کے بعد اسے ہمیشہ اپنے اندر سکون محسوس ہوتا تھا۔ جو خود کو جانتے ہیں وہ منفی خیالات سے خود کو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہے نفسیات پڑھنے کا۔ وہ اب مسکرا رہی تھی۔ کچھ لمحوں قبل وارد ہوا سرد سا کھول چھٹک گیا تھا۔ وہ اب خود کو پھر سے زندہ محسوس کرنے لگی تھی۔ ویسے آپ میرے آفس بغیر اپوائنٹمنٹ لے آئی ہیں، اور وہ بھی پبلک کلینک۔ مجھے لگتا ہے ورک لائف خاصی کٹن ہوتی جا رہی ہے۔ اس نے سمجھ کر نرمی سے سر ہلایا تھا۔ سیلینا نے اس کا خیال رد کرنے کی بجائے سر اسپات میں ہلا دیا تھا۔ کٹن تو ہے لیکن میں اسے ہینڈل کر سکتی ہوں، اس نے کہا تو وہ اسے دیکھتا رہا۔ میں بھول گئی تھی معید کہ میں ایک ایکٹریس ہوں۔ میں نے اس ایک چیز کو بھلا ہی دیا جسے کرنے میں مجھے مہارت حاصل تھی۔ میں بھول گئی تھی کہ جو انسان کو کرنا آتا ہے وہ اس کی جان ہمیشہ بچاتا رہتا ہے۔ اب مجھے وہ کرنا ہے جو مجھے بچائے گا، یعنی وہ مسکرا کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ آنکھیں اٹھائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اداکاری، مجھے اداکاری کرنی ہوگی۔ اگلے ہی پل وہ پلٹ گئی تھی۔ وہ فی الحال کسی سے بھی ملنا نہیں چاہتی تھی اور اب کچھ سوچنا چاہتی تھی۔ معید نے اس کے جواب پر محسوس ہو کر آبرو اوپر اٹھائے تھے۔ اسے اس کا جواب اچھا لگا تھا۔ سیلینا اب اپنے اپارٹمنٹ میں موجود تھی۔ وہ داخلی دروازے کے ساتھ ہی لگ کر بیٹھتی چلی گئی تھی۔ وہ جانے کتنے ہی پہروں ایسی بیٹھی رہی تھی۔ اپارٹمنٹ شام ڈھلنے کے باعث گہری سیاہی میں ڈوبا معلوم ہو رہا تھا۔ اس کی ماں اپارٹمنٹ کا دروازہ تھڑتھڑا رہی تھی لیکن اس نے کوڈ تبدیل کر دیا تھا۔ وہ بجتے دروازے کو جواب دیے بغیر اٹھ کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ آئی تھی، پھر آئینے کے عین سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کے فون پر کئی کالز موجود تھی۔ اس نے کسی رابطے کا جواب نہیں دیا۔ اگلے ہی لمحے نظر امجد کا نمبر اسکرین پر جگمگانے لگا تو اس نے بے تاثر چہرہ لیے فون کان سے لگا لیا۔ کل صبح 10 بجے تمہاری شوٹ ہے، کیا تم سویرے سیٹ پر تیار ہونے آ سکتی ہو؟ میں نے کوشش کی تھی کہ وقت تبدیل کروا لوں لیکن میں آؤں گی۔ اس کے یک لخت کہنے پر دوسری جانب موجود نظر لمحے پر کو ٹھہرا تھا۔ وقت تبدیل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں آؤں گی۔ اس نے اگلی بات سنے بغیر فون رکھ دیا تھا۔ اگلی صبح گہرے اندھیرے میں وہ گھر سے نکل آئی تھی۔ ایجنسی کی جانب سے بھیجی گئی گاڑی میں وہ سیٹ کی لوکیشن پر چلی آئی تھی۔ یہاں اس کا میک اپ اور ڈریس میک اوور ہونا تھا۔ اسے تیار ہونے میں 3 سے 4 گھنٹے لگ گئے تھے۔ ابھی شوٹ شروع ہونے میں وقت تھا۔ وہ یوول کے ساتھ ایجنسی چلی آئی تھی۔ صبح کے 9 بج رہے تھے۔ ایجنسی کی گہما گہمی دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ اس نے نچلے فلور پر جانے کے لیے کارڈ انسرٹ کیا اور پھر کئی انچ لمبی ہل سے چلتی آگے بڑھ آئی۔ اپنے کیبنز میں سر چکا کر کام کرتے تمام گارڈز اسے سر اٹھا کر دیکھنے لگے تھے۔ سیلینا مظہر آج مسکرا نہیں رہی تھی، وہ آج سنجیدہ تھی۔ مجھے ایجنسی کی ریگولیشنز کے تحت چند حفاظتی گارڈ چاہیے۔ وہ چیف حنیفہ کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ بالکل گنگ ہوئے اسے دیکھ رہے تھے۔ اس کا لباس تھا جو توجہ کھینچتا تھا۔ وہ قیمتی سلک کا گہرے سرخ رنگ کا لباس تھا۔ اس کی لمبائی قدموں تک گرتی تھی۔ اوپری گلا ایک جانب سے بند تھا اور ایک آستین ہتھیلی تک آتی تھی۔ دوسرا کندھا ایک جانب سے برہنہ تھا اور دوسری آستین غائب تھی۔ اس کا سفید بازو اور گردن کا نازک حصہ اونچی پنتی پونی ٹیل کے باعث مزید واضح ہو گیا تھا۔ آگے سے سارے بال سمیٹ کر انہیں آریانا گرینڈ والی مشہور زمانہ پونی ٹیل میں گوندا کیا تھا۔ سلک کے لباس پر کمر کے پاس ایک سلور رنگ کا چمکتا ہوا بیلٹ موجود تھا۔ وہ اس لباس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا رہا تھا۔ آنکھوں پر اسموکی میک اپ کیے، ڈیپ ریڈ رنگ کی لپسٹک لگائے، وہ بلا شبہ حسین لگ رہی تھی۔ گارڈز کو اس کی خوبصورتی سہارنے کے لیے آنکھیں چندھیانی پڑ رہی تھی۔ حنیفہ نے اسے ریگولیشن سے زیادہ کارڈز دے دیے تھے۔ وہ انہیں لیے کہیں جانے کی تیاری میں تھی۔ نظر اور یوبل کو کہہ دیا تھا کہ وہ سیٹ پر خود کو محفوظ محسوس نہیں کرتی، اس لیے ان کارڈز کو لیے جا رہی ہے۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ کوئی بھی اسے منع نہیں کر سکا۔ اس کے نکلتے ہی یاسر اپنے کیبن میں داخل ہوا تھا۔ چیف حنیفہ پریشانی سے اس کی جانب پڑے تھے۔ یاسر، سیلینا، وہ کئی گارڈز کو اپنے ساتھ لیے جانے کہاں گئی ہے؟ اور وہ ان کی بات سن کر چونکا تھا۔ کیا میری ٹیم بھی گئی ہے اس کے ساتھ؟ اور چیف کے سر ہلانے پر وہ تیزی سے اوپر کی جانب بھاگا۔ ساتھ ساتھ اس نے ساحر کے ساتھ بھی رابطہ جوڑا تھا۔ کہاں ہو تم؟ اور اس کا جواب سن کر وہ لمحے پر کو ساکت ہو گیا تھا۔
फिर तेजी से अपनी कार के जाने पड़ा। जन से गाड़ी आगे ले गया। वो इन गार्ड्स की हमराही में एक बुलंदोबाला इमारत तक सफ़र करके चली आई थी। शहजादे की जानिब का दरवाज़ा खोला गया और वह अपने कई गुलामों की मोयत में आगे बढ़ आई। ये सब गुलाम इसके हर जानिब मौजूद थे। बुलंदोबाला इमारत में मौजूद अफराद ठहर कर इस सुर्ख सफ़ेद लड़की को तकने लगे थे। इस कारोबारी इमारत में इसके आते ही हलचल सी मच गई थी। वो बगैर किसी दिक्कत के आगे ही आगे बढ़ रही थी। इसकी हिल्स की पासगश्त गार्ड्स के बूटों की पासगश्त में भी वाज़ेह तौर पर सुनाई दे रही थी। इसने एक गार्ड को इशारा किया तो वह इसके लिए रास्ता बनाने लगा। इसे अब कॉन्फ्रेंस रूम की जानिब पढ़ना था। तमाम रास्ते इसे अजबर थे। वो इस एनजीओस के किसी रास्ते को नहीं भूली थी। शुएब बस्तामी की अकलौती बेटी मारिया हसन ऑडिटोरियम नुमा कॉन्फ्रेंस रूम में मौजूद एक मीटिंग कंडक्ट कर रही थी। वो बड़ी सी स्क्रीन के सामने खड़ी कई नामवर शख्सियात के सामने अपने अगले लाइहा अमल को तरतीब दे रही थी। एजेंसी से एनजीओस का हेड ऑफिस दूर नहीं था। वो अपनी कार से निकलकर तेज़ी से अंदर भागा था। मारिया हसन ने इस सुबह हर शय की तवक्को की थी, लेकिन इसने सेलिना मज़र को अपने सामने ऐसे देखने की तवक्को हरगिज़ नहीं की थी। वो इसे देखकर मुस्कुराई थी, फिर आगे बढ़ आई। सब चेहरे उठाए इसे देखने लगे थे। कॉन्फ्रेंस रूम खासा वसी और रीस था। बुलंद नशिस्तों पर इन्वेस्टर्स विराजमान थे और एक जानिब न्यूज़ रिपोर्टर्स की कुर्सियां लगी थी। कैमरों की लाइट्स अब बहुत बढ़ गई थी। क्लिक क्लिक की आवाज़ों में तेज़ी आ गई। यासिर अब तेज़ी से इस रूम की जानिब भाग रहा था। इसकी पेशानी पर पसीना था, सांस फूला हुआ था। इसे सेलिना को किसी भी बेवकूफ़ी से रोकना था। कॉन्फ्रेंस रूम के बाहर इसकी एजेंसी के गार्ड्स मारिया हसन के गार्ड्स को रोके हुए थे। इसने कई गार्ड्स को परे धकेल कर रास्ता बनाया और बमुश्किल अंदर दाखिल हुआ, लेकिन फिर दरवाजे में ठहर भी गया। मारिया और वो आमने सामने थे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? इसने दांत सख्ती से पीसे थे। सेलिना ने इसे इसी सुकून से देखा, फिर चेहरा दरवाजे की जानिब फेरा। वहाँ वो खड़ा था। बेयकीनी सुरमई आंखों से इसे देखता वो मारिया की जानिब घूमी। लेट मी टीच यू अ फकिंग लेसन, इसने किसी का जुमला दोहराया था और फिर इसने एक जन्नाटेदार चांटा मारिया हसन के रुखसार पर ऐन उसी जानिब लगाया जहां वो इसे चांटा मारकर गई थी। आवाज़ कॉन्फ्रेंस रूम में कहीं दूर तक गूंजी थी। नहीं सेलिना नहीं। यासिर ने बेयकीनी से नफ़े में सर हिलाकर बिना आवाज़ के कहा था। वो कल का वाक़या जानता था, लेकिन शायद अभी वो सेलिना को नहीं जानता था। वो फासला अबूर करके इसके नज़दीक आई थी, फिर इसकी जानिब झुकी। पत्थर हुई मारिया के वजूद में किसी जंबिश की गुंजाइश बाकी नहीं थी। मैं भूल गई थी कि मैं एक एक्ट्रेस हूँ। थैंक्स टू यू मुझे अब याद आ गया कि मैं कौन हूँ। वो सर्द सी सरगोशी करके पीछे हुई थी, फिर इसकी आंखों में देखा। नाम याद रखना, सेलिना कहते हैं मुझे, द बिच सेलिना। और इसी के साथ वो पलट गई थी। मारिया इतनी बेयकीन थी कि किसी भी रद्द अमल को देना इसे याद ही नहीं रहा। वो बस बेयकीनी से अपना रुखसार पकड़े खड़ी थी। सेलिना ने ठहर कर एक नज़र सुरमई आंखों वाले को देखा था, फिर वो इसके साथ से निकल गई थी। अब वो गार्ड्स की हमराही में सबकी तवज्जो का मरकज़ बनी मतवासन चाल चलती बाहर की जानिब बढ़ रही थी। दिन की रोशनियों में इसकी धोतिया रंगत चकमका रही थी। सबकी निगाहें सताइश लिए इसे तक रही थी। हील्स की टिक टिक अब तक जारी थी। वो अब कहीं दूर तक सुनाई दे रही थी। वो पता दे रही थी कि सेलिना कौन थी, वो क्या थी, और जो आपको आता है वो आपकी जान हमेशा बचाता रहेगा। हालिम असनिमरा अहमद। फिजा में हर जानिब सन्नाटा महसूस हो रहा था। किसी जी रूह की आवाज़ नहीं आती थी। फिर कुछ शीशे का ज़मीन पर ज़ोर से आ लगने की आवाज़ उभरी। कुछ टूट कर चिकने फर्श पर दूर तक बिखर गया था। वो लड़की मेरे ऑफिस के अंदर तक कैसे घुसकर आई थी? क्या तुम सब मर गए थे? वो चिल्ला रही थी। इसकी आवाज़ में तेज से उभरती कपकपाहट और वजूद में सिलकती आग अब हर तरफ तबाही बिखेरने लगी थी। ऑडिटोरियम नुमा कॉन्फ्रेंस रूम कहीं पीछे रह गया था। अब वो अपने ऑफिस में खड़ी गार्ड्स की फौज पर चीख रही थी। इसकी नामवर इन्वेस्टर्स के सामने जितनी बेइज्जती हो चुकी थी, उसका अजाला नामुमकिन था। इसे अपने ऊपर पूरी दुनिया हंसती हुई महसूस हो रही थी। पहले अस्तवाजी ज़िंदगी, फिर कारोबारी ज़िंदगी। सेलिना मज़र इसके असाब पर बुरी तरह सवार हो गई थी। इसने मुझे सबके सामने थप्पड़ मारा। इसकी इतनी जुर्रत, इसकी इतनी हिम्मत, मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। वो चीख रही थी। गार्ड्स खामोशी से खड़े रहे। इनमें से किसी के पास भी जवाब देने का कोई जवाब मौजूद नहीं था। वो अपने बालों को मुट्ठियों में जकड़ती सोफे पर बैठ गई थी। इसे अपने रुखसार पर अब तक सेलिना के हाथ का निशान महसूस हो रहा था। इसे जैसे अपने साथ हुए वाक़े पर यकीन नहीं आ रहा था। मैम, शुएब साहब आपको अपने हेड ऑफिस बुला रखे हैं, इसके मैनेजर ने इतला दी तो वो अगले ही पल भग से उड़ी। सुर्ख चेहरा उठाकर हैरत से सामने खड़े मैनेजर को देखा। इन्हें किसने बताया? क्या तुमने रिपोर्टर्स को हैंडल नहीं किया था? हमने अपनी पूरी कोशिश की थी, लेकिन किसी ने वीडियो लीक कर दी है। अब वो यूट्यूब पर ट्रेंडिंग पर चल रही है। इसके कहने पर वो साकित हुई थी, फिर तेज़ी से उठकर लिफ्ट के जाने भागी। अगले ही पल अब वो शुएब बस्तामी के सामने तमतमाता चेहरा लिए इस्तादा थी। ये सब क्या है मारिया? क्या बकवास है ये सब? कारोबारी ज़िंदगी में ज़ाती ज़िंदगी की क्या मुदाखलत है? अभी के अभी इस वीडियो को हटवाओ।
इन इन्वेस्टर्स को भी अब तुम्हारी साख पर शक हो गया है। वो इस प्रोजेक्ट पर इन्वेस्ट करने वाले रुपए से इनकारी हो जाएं तो हैरान मत होना। इसका सनसनाटा तंज जैसे इस पर कोड़े की तरह आ लगा था। इसके बाप ने इससे कहा था कि वो इस प्रोजेक्ट की कामयाबी के बाद एनजीओस की फर्म का इसे सीईओ मुकर्रर कर देगा, लेकिन अब सब कुछ तलफ्ट हो गया था। इसकी जज्बातियत ने इसे जलील कर दिया था। मैं कोशिश कर रही हूँ कि मामला मज़ीद गंभीर ना हो। इसकी कमज़ोर सी आवाज़ पर शुएब ने इसकी जानिब तनफ्फुर से देखा था। कोशिश, ये लफ्ज़ अपनी लुगत से निकाल बाहर करो। तुम्हारे इस बुज़दिल और लूज़र शोहर की वजह से तुम आज इन क्राइसिस में हो। जब तक इस मामले को सुलझा न लो मेरे सामने मत आना। वो उठकर बाहर की जानिब बढ़ गया था। मारिया हसन ने एक गलत कदम उठाया था और इस गलत कदम का खमियाजा अब इसके साथ ताउम्र रहना था। वो सफ़ेद चेहरा लिए बाहर चली आई। इसकी मैनेजिंग टीम भी इसकी जानिब बढ़ आई थी। वो वीडियो जल्दी हज़फ हो जाएगी। इसने आईटी एक्सपर्ट की बात पर हाथ उठा के इसे थमने का इशारा किया था, फिर ठहर गई। वो सब भी इसके साथ ही ठहर गए थे। हम वो वीडियो हज़फ नहीं करेंगे। बहुत से लोग इस वीडियो को देख चुके हैं। अब इसे हटाने से हमारा ही नुकसान सबसे ज़्यादा होगा। वो अब सोच सोच कर कह रही थी। मैनेजर ने इसकी बात पर हैरत से इसे देखा था। फिर हम क्या करेंगे? हम इस मसले को फेस करेंगे। हम इस वीडियो के मुतालिक बयान देंगे। इसका दिमाग ठंडा हो चुका था और इसे दुनिया वाज़ेह तौर पर नज़र आने लगी थी। कैसा बयान? सेलिना की कुर्दार कुशी का बयान। एक गर्लफ्रेंड अपने एक्स की ज़िंदगी में मुदाखलत कर रही है। वो अपने ज़मीन बॉस हुए मुस्तकबिल को किसी भी तरीके से बचाने के लिए अमीर सियासतदान की अज़दवाजी ज़िंदगी को तबाह करने से भी नहीं चूक रही। परफेक्ट, इसने कहकर इन सब की जानिब देखा था। वो सब पहले ही इसकी जहानत के मुतारिफ थे। इसके लिए लम्हों में तालियां बजा डाली। इसने संजीदगी से हाथ चलाकर इन्हें खामोश होने का कहा। वसीम, मेरे साथ आओ। मीटिंग का लायहा अमल दोबारा तय करो। हमें इस मसले को हल करना है। वो अब हील से चलती वसीम को अगला लायहा अमल समझा रही थी। ये वही लड़की है ना, सेलिना? हसन मुस्तफ़ा ने ऐनक नाक पर कदरे चुकाकर वाजिद की जानिब देखा था। वो इस समय इनके ऑफिस में विराजमान था। अपनी सियासी कैंपेन के हवाले से इनके साथ गुफ्तगू चनेत करने हाजिर हुआ था, लेकिन सेलिना और मारिया की वीडियो जंगल में आग की तरह फैल गई थी। वो आंखों में ठेरों अफसोस लिए इन दो वीडियोस को देख रहा था। पहले मारिया ने सेलिना को इस्तेहसाल का निशाना बनाया था और अब सेलिना ने मारिया को जवाबन अपनी हैसियत का एहसास दिलाया था। इसे अपने सर में सुबह ही सुबह दर्द सा महसूस होने लगा था। जी, ये वही है। ये अब तुम्हारी ज़िंदगी में वापस आने के लिए ओछे हथकंडे आजमा रही है। इनकी ठंडी सी टोन पर इसने चुभती आंखों से इनकी जानिब देखा था। डैड, हम इस बारे में बात ख़त्म कर चुके हैं। आप सेलिना के बारे में कोई गलत बात नहीं करेंगे। इसका जज्बाती सा अंदाज था या क्या? लम्हे भर को मुस्तफ़ा चौंका था, बिल्कुल हल्का सा। फिर आंखों से ऐनक उतार कर सामने रखी, पुरसकून अंदाज लिए सामने बैठे वाजिद को देखा। क्या तुम अब तक इसके मामले में जज्बाती हो? मर्दों को इतनी तवील मोहब्बत नहीं भाती। तुम भी अपने इस बचकाना रवैये से बाहर निकल आओ। इसे अपने सर में टीस से उठती महसूस हो रही थी। इन्हीं बातों के बायस वो पहले ही सेलिना को खो चुका था। मोहब्बत बचकाना नहीं होती डैड, तवील मोहब्बत बचकाना ही होती है। एक फैज़ समझकर इसे गुजार लेना और इसके असर से आज़ाद होना ही तुम्हें असल मर्द बनाता है, नहीं तो सारी ज़िंदगी बुज़दिल ही रहोगे। वो अब फिर से ऐनक नाक पर जमा रहा था, फिर सामने रखा अखबार उठाकर निगाहों के सामने किया। बुज़दिल ही तो हूँ मैं, बुज़दिल ही तो था जब भी इसे खो दिया। वो उठ खड़ा हुआ था। इसे अब मुस्तफ़ा से कोई बात नहीं करनी थी। वैसे अच्छा ही है तुम्हारी सियासी मकबूलियत के लिए। दो औरतें तुम्हारे सर पर लड़ रही हैं। तुम नौजवानों में मज़ीद शोहरत हासिल कर सकते हो इस वाक़े की बुनियाद पर। बस इसे अच्छी मीडिया कवरेज दो और बयानात का सिलसिला जारी रखो। वाजिद ने इसकी जानिब गहरे अफसोस से देखा था। वो बिलाशुबा एक सियासतदान था। इसे हर जहमत को अपने लिए रहमत बनाना आता था। अगले ही पल वो इसके ऑफिस का दरवाज़ा धकेलता बाहर निकला तो पीछे से वो इसकी बेवकूफ़ी पर गहरा सांस भरकर रह गया था। फिर अखबार निगाहों के सामने कर लिया। ये मामला इससे ज़्यादा इसकी तवज्जो का हामिल नहीं था। सेलिना गार्ड्स को लिए वापस एजेंसी चली आई थी। पार्किंग एरिया में तमाम गार्ड्स की स्याह गाड़ियाँ आ रुकी थी। अगले ही पल अब तमाम गार्ड्स इसके सामने खड़े थे। वो भी अपनी कार का पिछला दरवाज़ा खोलती बाहर आ निकली थी। यासिर ने अपनी कार एक जानिब पार्क की और फिर खामोशी से ठहर कर इसे देखने लगा। वो अब अपनी कार से पुश्त टिकाए सामने मौजूद गार्ड्स की नफरी से मुखातिब थी। आप सबकी रज़ा कराना खिदमत का बेहद शुक्रिया। आप सबका खाना आज मेरी तरफ से होगा। इसके मुस्कुरा कर कहने पर गार्ड्स ने तालियां बजाई थी। फिर वो सब इससे इजाज़त लेते छुट गए। वो कार की पुश्त से टिकी इन सब की जाने मुस्कुरा कर हाथ हिला रही थी। यासिर अब भी एक फासले से इसे देख रहा था। तमाम गार्ड्स एजेंसी के अंदरूनी हिस्से की जाने पड़े तो इसकी मुस्कुराहट गायब हुई। इसने गहरे गहरे सांस लिए थे, यूं जैसे वो अपना सांस कई लम्हात से रोके रखे हुए हो। इसने अपने हाथों को निगाहों के सामने किया। वो कपकपा रहे थे। मारिया हसन जैसी बारसोख शख्सियत को थप्पड़ दे मारना आसान नहीं था। इसने अपनी हयात की तमाम तर हिम्मत मुजतमा करके ऐसा फैसला लिया था।
लेकिन अब वो अपने ही फैसले के नताज तले लरस रही थी। सांस बहाल करके इसने अपनी कार की जानिब बढ़ना चाहा तो लम्हे भर को कदम कपकपाहट का शिकार महसूस हुए। वो उलझ कर गिरने ही लगी थी कि किसी ने इसे कोहनी से थाम कर पा आसानी सीधा खड़ा किया। वो चौंक कर मुड़ी। सुरमई आंखों वाला गार्ड इसके करीब खड़ा था। इसने सुकून का सांस लिया था। कुछ कहो कि नहीं। वो इसे देखता रहा तो इसने पूछ ही लिया, बेवकूफ़। ज़ेरे लब आहिस्तगी से बस यही कहा था इसने। बेवकूफ़ तो हूँ। अगर नहीं होती तो क्या वाजिद हसन से मोहब्बत करती। वो खुद पर हंसी थी। इसकी हंसी में मौजूद ज़ख्म यासिर को बखूबी महसूस हुआ था। पॉइंट तो है, वो इसकी कोहनी छोड़ चुका था। सेलिना ने खुफकी से इसे देखा था। कभी मोहब्बत करोगे ना, फिर पूछूंगी। मोहब्बत करने के लिए बेवकूफ़ होना पड़ता है। मैं ऐसी किसी भी खूबी से फ़िलहाल कोसा दूर हूँ। वो इसके जवाब पर महसूस हुई थी। फिर इसकी जानिब देखा। शहद रंग आंखों में चमक लिए। आप मोहब्बत इसीलिए नहीं करते क्योंकि आप बेवकूफ़ होते हो। आप मोहब्बत करके बेवकूफ़ हो जाते हो। आपकी अक्ल पर पर्दा पड़ जाता है। वाजिया सुर्ख निशान तक आपको खतरे की निशानदेही करता हुआ महसूस नहीं होता, बल्कि आप उस रेड फ्लैग को भी अपनी मोहब्बत का सामान समझने लगते हो। आपको अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन आप किसी की आंखों के असीर हो जाते हो, बिल्कुल खामोशी से। फिर किसी कमज़ोर लम्हे में जाकर आपको एहसास होता है कि आप तो कैद हो चुके हो। आपको अपने हाथों में बेड़ियाँ महसूस होने लगती हैं। फिर आप सोचते हो कि मैं तो इंतहाई अक्लमंद इंसान था, मैं इस सब में कैसे फंस सकता हूँ। लेकिन तब तक बहुत देर हो जाती है। यासिर आलम, क्या तुम जानते हो कि किसी की आंखों का पसंद आ जाना किस कदर ख़तरनाक बात है। इसकी जानिब से मोहब्बत पर किए गए तवील तबसरे पर भी यासिर ने कोई जवाब नहीं दिया। सेलिना ने नोट किया था कि वो बगैर ज़रूरत के जवाब नहीं दिया करता था। कहाँ जा रही हो, मैं छोड़ देता हूँ तुम्हें। इसके कहने पर अब वो वाक़तन मुताजिब हुई थी। मोहब्बत पर किए गए तवील तबसरे के जवाब में तुम ये कह रहे हो, कुछ शक नहीं कि अब तक सिंगल हो तुम। मुझे तो बेचारी जूलिया पर तरस आ रहा है। तुम्हारे खुश्क अंदाज को जाने कैसे बर्दाश्त किया होगा इसने। वो इसे छेड़ रही थी। इसने गहरा सांस लिया था। अकेली जा रही हो सेट पर। वो फिर से इस्तफसार कर रहा था, इसी संजीदगी से। लेकिन सेलिना मजाल है जो संजीदा हो जाती। क्यों, क्या तुम मेरे लिए परेशान हो रहे हो। आंखों में ढेरों शरारत लिए कहा तो इसने माथे पर कई लकीरें लिए इसे देखा। मैं बिला वजह परेशान नहीं होता। तुम एक लम्हे के लिए परेशान हुए थे। तुम मुझे अकेले भेजने का रिस्क नहीं लेते हो। तुम्हें यकीन है कि तुम मुझे पसंद नहीं करने लगे हो। तजस्सुस से भरपूर इस्तफसार पर इसने दूसरी जानिब देखा था। ये लड़की कभी सुधरने वाली नहीं थी। कुछ मसाइल की वजह से तुम पर चेक रखना मेरी जिम्मेदारी है, नहीं तो पूरी एजेंसी को मालूम है कि मैं तुम्हें कितना नापसंद करता हूँ। वो अब अपनी कार की जानिब बढ़ रहा था। सेलिना इसके पीछे आ रही थी। हालांकि मुझे नापसंद करना एक इंतहाई नामुमकिन सी बात है। इतनी भी कोई नामुमकिन बात नहीं है। मुझे यकीन है कि तुम मज़ीद 2-3 दिन अगर मेरे आसपास रहे तो मुझसे मोहब्बत कर बैठोगे। मैं वो दिन आने से कबल ही इस जॉब से मुस्ताफ़ा हो जाऊंगा। वो अब पिछली नशिस्त का दरवाज़ा इसके लिए खोल रहा था, साथ साथ इसे बगैर रुके जवाब भी दे रहा था। क्या तुम्हें यकीन है कि तुम ऐसा ही करोगे। अगर कुछ गड़बड़ हो जाए तो मुझसे मत कहना। मुझे तो फ़ैन बॉयज़ की जानिब से निछावर की मोहब्बत की आदत हो चुकी है, लेकिन तुम्हारा क्या होगा भला। वो अब अंदर बैठती बोलती जा रही थी, ऐसे जैसे वो इसे हर रोज़ मोहब्बत के मौजू पर ऐसे ही गुफ्तगू करती हो। क्या सरकार का अगला दरवाज़ा खोले अंदर बैठ रहा था। किसने कहा कि मैं फ़ैन बॉयज़ वाली मोहब्बत करूँगा। और यहाँ वो बुरी तरह चौंकी थी। अपने सवाल पर अंदर कहीं वो खुद भी ठिठक सा गया था। सेलिना दिलचस्पी से आगे हुई, अपनी प्यारी सी आंखें फैलाकर इसके चेहरे को देखा। फिर कौन सी मोहब्बत करोगे, वो जानना चाहती थी। यासिर ने ज़रा आगे निकले इसके चेहरे को देखने से इज्तनाब पड़ता था। इसके इस तफ्तार पर वो खामोश ही रहा। वो अब चेहरा एक हाथ पर गिराए इसकी जानिब देख रही थी। क्या तुम्हें पता है कि तुम दाएं जानिब से कितने हैंडसम लगते हो। तुम्हारी राइट प्रोफाइल बहुत अच्छी है। वो अब भी कुछ नहीं बोला था। सेलिना ने इसकी खामोशी पर गहरा सांस भरा। इसे जैसे अपने सवालों के जवाब में इसकी पुरसकून खामोशी की आदत होती जा रही थी। इसे बोलने की आदत थी और यासिर को सुनने की। वो बोलती रहती और वो सुनता रहता बगैर इसे टोके। कितना अच्छा था वो। तुम्हें मोहब्बत से कौफत नहीं होती। कुछ पल बाद इसने आहिस्ता से पूछा था, होती है, अभी भी हो रही है। और बेड़ा गर्क हो इसके अच्छे होने का। अपने दिल में इसे अच्छा कहने पर सेलिना का दिल किया खुद पर लानत भेज दे। हाँ तो उतार तो पिछली दफ़ा की तरह सड़क पर। किसने कहा है खुद पर जबर करने के लिए। वो तेजी से पीछे हो बैठी, साथ ही तड़क कर बोली, काश मैं ऐसा कर सकता। क्या खूब गहरे अफसोस के साथ कहा गया था, ठंडी आह भरकर, जैसे अगर वो ऐसा कर सकता तो कर गुजरता। तुम ऐसा कर सकते हो, वो इसी लुटमार अंदाज में बोली थी। हाँ लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। और क्यों नहीं करोगे। क्योंकि हम ट्रैफिक के ऐन दरमियान में हैं। तुम्हें यहाँ पर उतारा भी तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। गाड़ियों की तवील और तंग कितारों के दरमियान तुम कार का दरवाज़ा भी खोलकर बाहर नहीं निकल सकती।
اور اگر سیلینا کے ساتھ برس پڑا ہوتا تو وہ اسے یاسر عالم کے سر پر دے مارتی۔ اس انسان کو ہر طرح سے اس کا موڈ غارت کرنا آتا تھا۔ وہ ضبط سے گہرا سانس لے کر ایک بار پھر سے آنکھیں چکی تھی۔ زہر لگ رہی ہے اب تمہاری رائٹ پروفائل۔ اور اس کے کہنے پر ڈرائیو کرتے یاسر نے پرسکون نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ تھینک یو۔ سیلینا نے اسے پھاڑ میں جاؤ والی نظر سے دیکھا اور خراب موڈ لیے پیچھے ہو بیٹھی۔ اب وہ سکون سے خاموشی کے ساتھ ڈرائیو کر رہا تھا اور وہ خالی خالی آنکھیں لیے سڑک پر پیچھے کی جانب دوڑتے درختوں کو تک رہی تھی۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار تھے، بے چینی کے آثار تھے۔ کیا جو قدم اس نے اٹھایا تھا وہ درست تھا؟ کہیں اس سے کوئی بڑی کوتاہی تو سرزد نہیں ہو گئی تھی؟ یاسر نے بیک ویو مرر میں اس پر ایک بالکل خاموش نگاہ ڈالی تھی، پھر آہستگی سے ہاتھ اٹھا کر شیشہ اوپر کر دیا۔ سیٹ پر پہنچ کر اس نے کار ایک جانب لگائی تھی۔ سیلینا نے نظریں اٹھا کر اس کے سر کو دیکھا۔ اس کے گدی کے بالوں پر استرا پھیرا کیا تھا، کان میں ایک عدد بلوٹوتھ لگائے وہ سیٹ میں دیکھتا، اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھے ہوئے تھا۔ دائیں جانب سے کیا، وہ تو پیچھے سے بھی وجیہہ لگتا تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا تھا۔ کیا میں نے ٹھیک فیصلہ لیا ہے؟ تم نے ایک مشکل فیصلہ لیا ہے، اس نے کہا تو سیلینا کو اپنے کندھوں پر بہت سا بوجھ محسوس ہونے لگا۔ وہ یوں ہی چہرہ پھیرے کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی تھی۔ یاسر ٹھیک کہہ رہا تھا۔ کیا چیز ایک فیصلے کو مشکل بناتی ہے یاسر؟ اس کے نتائج۔ اس کے جواب پر وہ تھکن سے اپنا سر نشست کی پشت سے ٹکا گئی، پھر آنکھیں موند لیں۔ وہ بہت پارسوک ہے، اس نے کہا تھا، وہ مجھے تباہ کر دے گی۔ مجھے تباہ ہو جانے سے ڈر لگتا ہے، مجھے غربت اور بھوک سے خوف آتا ہے۔ میں نے اسے تھپڑ دے مارا ہے، لیکن اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں کہ رپورٹرز کے برہنہ سوالات کے جوابات دے سکوں۔ میں واقعی ایک بچ کیوں نہیں ہوں؟ اس نے آنکھیں کھول دی تھیں، دل بھاری تھا، سانسوں میں خوف کے اثار تھے۔ آگے بیٹھا یاسر بے تاثر ہی رہا۔ جو ہو چکا ہے اس پر کفِ افسوس ملنے سے کیا فائدہ؟ بہتر یہی ہے کہ اب اس فیصلے کے نتائج کا سامنا کیا جائے۔ مجھے نتائج کا سامنا نہیں کرنا آتا تو سیکھو، نتائج کا سامنا کرنا سیکھنے سے آتا ہے۔ کیا تم مجھے تسلی کے دو بول نہیں بول سکتے؟ کیا ضروری ہے تمہارا اتنا حقیقت پسند ہونا؟ وہ اس کے اداسی سے کہنے پر لمحے پر کو چپ سا ہو گیا تھا، پھر آہستگی سے بولا، ہماری جاب میں کہیں بھی کسی چھول کی گنجائش نہیں ہوتی۔ اگر ہم لمحے پر کے لیے بھی حقیقت سے غافل ہوئے تو حفاظت نہیں کر پائیں گے۔ شاید میری جاب نے مجھے تلخ بنا دیا ہے۔ اس کے لہجے میں اب کے معذرت سی تھی۔ سیلینا نے اس کی جانب دیکھا، پھر ہلکا سا مسکرائی۔ اتنے پیارے ہو کر تلخی کی حد تک حقیقت پسند کیسے ہو سکتے ہو تم؟ کیا حقیقت پسند ہونے کے لیے بدصورت ہونا پڑتا ہے؟ ایسی کنڈیشن پہلی دفعہ سنی ہے میں نے۔ اور اس کے سیدھے انداز پر وہ بے بسی سے ہنس پڑی تھی، پھر کار سے باہر نکل آئی۔ وہ اسے خاموشی سے جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ اسے سیٹ پر چھوڑ کر وہ ایجنسی چلا آیا تھا۔ نچلے فلور پر سامنے ہی اسے حنیفہ مل گئے تھے۔ وہ ان کی فکر مند آنکھیں دیکھ کر لمحے پر کو ٹھہرا تھا، پھر گہرا سانس لیا۔ اگلے لمحات میں وہ دونوں بلند عمارت کی چھت پر موجود تھے۔ نومبر کی سرد ہواؤں سے ان دونوں کے بال اڑ رہے تھے اور وہ دونوں خاموشی سے سامنے نظر آتے مصروف شہر کو تک رہے تھے۔